उधर से आए वो एकदम मुल्क से बाहर भाग गया और उसको बस करे क्या हुआ इसमें कोई शक है कि NRO2 दे के इस सारे मुल्क का एक जनरल मुशर्रफ ने नुकसान कराया था NRO1 का। इस मुल्क ने भारी कीमत अदा की उसकी, 4 गुना ज्यादा हमारा कर्जा चढ़ाया इन्होंने 10 सालों में लूट मार करके। अब फिर जब इनके ऊपर केसेस थे 1100 अरब रुपए के केसेस हैं, वो इन्होंने फिर उनको NRO2 दिलवा दिया। तो कौन था इसका जिम्मेदार? किसने ये किया था? जनरल बाजवा ने किया था। मैं आपको चीजें एक चीज दिखाना चाहता हूँ कि कैसे कानून इन्होंने बनाया जिसमें बचे लोग, जिसमें हर किसी को बचाया गया। इन्होंने जनाब नैब लॉ की सेक्शन 4 में अमेंडमेंट की, उसके अंदर ये फैसला, उसके अंदर कौन बचते हैं? राजा परवेज अशरफ बच जाते हैं और शायद खाकान अब्बासी बच जाते हैं। फिर उन्होंने एक और किया, बेनामीदार की डेफिनेशन सेक्शन 5E, उसमें मरियम नवाज पाक होके निकलाई सारी चोरी से। सेक्शन 9 जिसके अंदर शहबाज शरीफ बच जाते हैं, और उस जिसके अंदर कि आप किसी और के नाम पे, यानी अगर आप मैं प्राइम मिनिस्टर हूं, मैं अपने खानदान के नाम पे चीजें लूं तो इसका मतलब कि आप जवाबदेही नहीं है। तो जो TT के सारे केसेस थे शहबाज शरीफ के, वो उससे पाक हो गया। फिर सेक्शन 14 कि आपको बताना पड़ता है कि अगर मेरे पास कोई बाहर एसेट्स हो, यानी इंग्लैंड में मेरी जगह हो या कोई बाहर हो, अमेरिका में हो, तो अगर ये पता साबित हो जाए कि ये मेरी जगह है तो मुझे बताना पड़ता है कि ये मैंने किधर से पैसा आया इसको खरीदने के लिए। वो इन्होंने साफ कर दिया। अब नैब बताएगी कि उनके पास पैसा किधर से आया। यानी हर दुनिया के अंदर अगर मैं पब्लिक ऑफिस होल्डर हूं, ये मेरी जिम्मेदारी है बताने के लिए कि अगर मेरा कोई बड़ा महल मैंने खरीदा हुआ है, मुझे बताना पड़ता है पैसा किधर से आया। उन्होंने वो कानून ही खत्म कर दिया। चुन चुन के आसिफ जरदारी भी इसमें साफ हो गए। चुन चुन के वो लोग जो 30 साल से इस मुल्क को लूट रहे थे, उन सारों को उन्होंने पाक और साफ कर दिया। ये असल वजह है मायूसी की आज पाकिस्तान में। लोग जिन्होंने ये तमाशा देख रहे हैं कि एक तरफ कौम मर रही है इस महंगाई के अंदर और फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, बेरोजगारी की कर्जे चढ़ते जा रहे हैं, एक तरफ ये है और दूसरी तरफ ये अरबों रुपए की इनकी करप्शन माफ हो रही है। और ये बहुत बड़ी वजह है आज मायूसी की। और मैंने ये जो हमारे ऊपर जुल्म हुआ, मैं सिर्फ उसके ऊपर आना चाहता हूँ कि मुझे एक जगह बताया गया जनरल बाजवा ने कि जी आपके लोगों के ऊपर हमारे पास तो फाइलें हैं उनकी करप्शन की, उनके ऊपर फिल्में बनी हुई हैं, उनकी वीडियोस बनी हुई हैं। अब मैंने उससे नेट का कसूर है, नेट का कसूर है, डीजे का नहीं गा। कुछ कहना हाय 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 नेट आसमान तो होंदा जे ना, आसमान तो नेट का कसूर है, डीजे का कसूर कढ़िए। नेट का कसूर है हुण, डीजे ने बड़ियां गालां पै गईयां, बस करो बड़ा बस करो। हाँ उन्हें डीजे के अंदर ही डेथ हुई है। कोई नेट का मसला है।
ਮਗਰ ਬੋਲ ਨਿਊਜ਼ ਤੇ ਟੀਵੀ ਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਟੀਵੀ ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਬੋਲ ਨਿਊਜ਼, ਹਾਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। प्राइम मिनिस्टर के घर कोई ये नहीं पूछ रहा कि इतना ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन है, प्राइम मिनिस्टर के प्राइवेट नंबर को टैप करें और उसको जाके आप पब्लिक कर दें। ये क्या होता है? अगर मैं अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी मैं अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी से बात कर रहा हूँ, वो इन्होंने टेप चला दी, वो कौन कर रहा था? तो मैं फिर से ही पूछता हूँ, हम कोई मुल्क के दुश्मन हैं क्या? मैं कोई पैसे लूट के मेरे बाहर पड़े हुए हैं क्या? मैं कोई मुझसे गद्दारी कर रहा हूँ? लेकिन जो हमारे से किया गया, और आजम स्वाति से उसकी बीवी को वीडियो भेज दी, यानी इस लेवल पे नीचे गिरना था कि उसके घर वीडियो भेज दी उसकी। ये कहना, ये कहा कि जनाब, और डराया गया कि तुम्हारी फैमिली सेफ नहीं है। कसूर उसका ये कि वो कह रहे हैं कि NRO 2 जनरल बाजवा ने दिया, सारी बच्चा कौम जानती है कि NRO 2 जनरल बाजवा ने दिया, NRO 1 मुशर्रफ ने दिया, सबको पता है। उसके ऊपर इतनी सजा, एक सेनेटर को, उसको उठा के, हार्ट का पेशेंट है आजम स्वाति, उसको कभी वहां भेज रहे हैं, कोयटा भेज रहे हैं, उस ठंड में सिंध भेज रहे हैं प्राइवेट जहाज में। कौन सा जुर्म किया उसने? जुल्म है, क्यों? जुल्म है। अगर आपने नहीं दिया NRO 2 तो जाके पब्लिक को बताया नहीं दिया आपने, सारे आके लोगों को बताएं आपने किस तरह आपने लोगों को बचाया। हम बताएंगे कैसे बचाया आपने, मैं एज प्राइम मिनिस्टर बताऊंगा कि कैसे कैसे आपने एहतसाब होने नहीं दिया। आपने वो जब फैटफ की लेजिस्लेशन थी तो वो खुद कह रहे हैं हमें, वो अपोजिशन वाले, कि ये तो जनाब ये बैठ के उन्होंने आपकी आशीर्वाद मिली थी, उसके बाद आपने वो NRO के ये जो अमेंडमेंट थी नैब की जो अब होगी, ये तो तब होने के चक्कर में थे, तब हम खड़े थे। और मैं तब से कहता गया कि ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है। कोई दुनिया में मुल्क आज तक तरक्की नहीं किया जिसके ताकतवर डाकू उनको आप छूट दे दें और सिर्फ कमजोर लोगों को पकड़े। कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, ये मुल्क आगे भी नहीं बढ़ सकता। मैं आखिर में बात भी करता हूं कि इंशाल्लाह अल्लाह ने मौका दिया तो हम अब क्या प्लान बनाएंगे इस मुल्क को इस दलदल से निकालने का जो इन्होंने फंसाया हुआ है हमें। अब मैं जो अगली बात करना चाहता हूं वो ये कि हमने ये जो मुद्दा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए ताकि फिर से पहले जो NRO 1 मिला था इनको, सारों ने इन्होंने मिलकर जो चोरी की, जनरल मुशर्रफ ने इन्होंने NRO दे दिया, अब ये NRO 2 होगा। इनका मकसद सिर्फ ये है कि वहाँ असेंबली पे आए। सबसे पहला ये काम मैं आज आपको कह रहा हूँ, इन्होंने नैब को खत्म करना है, इन्होंने अपने करप्शन केसेस खत्म करने हैं। इस वक्त हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे हैं सामने, तो वो जल्दी हटाना चाहते थे कि किसी तरह ये अपने केसेस से निकल जाए। अब ये सारा ये झुमगुटा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए ताकि फिर से पहले जो NRO 1 मिला था इनको, सारों ने इन्होंने मिलकर जो चोरी की, जनरल मुशर्रफ ने इन्होंने NRO दे दिया, अब ये NRO 2 होगा। इनका मकसद सिर्फ ये है कि वहाँ असेंबली पे आए। सबसे पहला ये काम मैं आज आपको कह रहा हूँ, इन्होंने नैब को खत्म करना है, इन्होंने अपने करप्शन केसेस खत्म करने हैं। इस वक्त हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे हैं सामने, तो वो जल्दी हटाना चाहते थे कि किसी तरह ये अपने केसेस से निकल जाए। अब ये सारा ये झुमगुटा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए ताकि फिर से पहले जो NRO 1 मिला था इनको, सारों ने इन्होंने मिलकर जो चोरी की, जनरल मुशर्रफ ने इन्होंने NRO दे दिया, अब ये NRO 2 होगा। इनका मकसद सिर्फ ये है कि वहाँ असेंबली पे आए। सबसे पहला ये काम मैं आज आपको कह रहा हूँ, इन्होंने नैब को खत्म करना है, इन्होंने अपने करप्शन केसेस खत्म करने हैं। इस वक्त हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे हैं सामने, तो वो जल्दी हटाना चाहते थे कि किसी तरह ये अपने केसेस से निकल जाए। अब ये सारा ये झुमगुटा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए ताकि फिर से पहले जो NRO 1 मिला था इनको,
सारों ने इन्होंने मिलकर जो चोरी की, जनरल मुशर्रफ ने एनआरओ दे दिया। अब ये एनआरओ 2 होगा। इनका मकसद सिर्फ ये है कि वहां असेंबली पे आए। सबसे पहला ये काम मैं आज आपको कह रहा हूं, इन्होंने नैब को खत्म करना है, इन्होंने अपने करप्शन केसेस खत्म करने हैं। इस वक्त हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे हैं सामने, तो वो जल्दी जल्दी हटाना चाहते थे कि किसी तरह ये अपने केसेस से निकल जाए। अब ये सारा ये जब मुद्दा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए, ताकि फिर से पहले जो एनआरओ 1 मिला था इनको, करप्शन केसेस खत्म कर दिए। इसलिए हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे सामने, तो वो जल्दी जल्दी हटाना चाहते थे कि किसी तरह ये अपने केसेस से निकल जाए। अब ये सारा ये जो मुद्दा इकट्ठा हो जाएगा और सिर्फ एक मसला हो, किसी तरह बस पावर मिल जाए, ताकि फिर से पहले जो एनआरओ 1 मिला था इनको, सारों ने इन्होंने मिलकर जो चोरी की, जनरल मुशर्रफ ने एनआरओ दे दिया। अब ये एनआरओ 2 होगा। इनका मकसद सिर्फ ये है कि वहां असेंबली पे आए। सबसे पहला ये काम मैं आज आपको कह रहा हूं, इन्होंने नैब को खत्म करना है, इन्होंने अपने करप्शन केसेस खत्म कर दिए। इस वक्त हालात ये है कि ये जो सारे जमानत के ऊपर है, डर किस चीज का, इनके सारे केसेस आने लगे सामने, तो वो जल्दी बताना चाहता हूँ। जी, तो मैं ये सिर्फ आपको इसलिए दिखा रहा था कि हमें सब पता था ये क्या हो रहा है। मुझे ये साजिश का पूरी तरह पता था। मेरे हटने से 1 साल पहले का अंदाजा हो गया था कि ये शहबाज शरीफ को तैयार किया जा रहा है लाने के लिए। इसके बावजूद कि उसके पास 16 अरब रुपए उसके और उसके बच्चों के ऊपर FIA केस थे और 8 अरब रुपए के नैब के केस थे। मुझे ये सारा पता था ये हो रहा है। और मुझे अफसोस की बात यह है कि मैं जब भी पूछता था जनरल बाजवा से, तो हमेशा कहते थे कि नहीं, हम तो किसी सूरत हम ऐसा नहीं कर सकते, हम तो कंटिन्यूटी चाहते हैं। तो उसका नतीजा क्या हुआ? वो आ गया, शहबाज शरीफ आ गया और आपके सामने जो मुल्क के अब हालात हैं, आप सब सारी कौम के सामने। मेरा पॉइंट ये है आज कि मैं अभी आखिरी जो अभी अनाउंसमेंट जो करने लगा हूं, उससे पहले मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूं, कौन है जिम्मेदार इसका? क्या कोई इसका जवाब देगा कि अच्छी भली गवर्नमेंट चलते हुए उसको गिरा के इन चोरों को ऊपर ले आए? और मेरा अगला सवाल ये है कि उसके बाद जो हमारे ऊपर सख्तियां की गई, जो सोशल मीडिया पे जो हमारी हिमायत करता था, केसेस की मेरे ऊपर बारिश हो गई, मुझे दहशतगर्दी का केस करवा दिया। 25 मई को पुलिस ने जिस तरह हमारे ऊपर जुल्म किया, और जब हम पुलिस वालों से पूछते थे वो कहते थे जब पीछे से ऑर्डर है। जिस तरह का हमारे ऊपर जुल्म किया गया, मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या हम भेड़ बकरी हैं, हम कीड़े मकोड़े हैं कि आप जब फैसला करें पहले आप, और मैंने आपके कानों से, जनरल बाजवा के कानों से सुना कि ये करप्ट है, अब आपने फैसला किया कि ये ठीक हो गया और आपने फैसला किया कि जनाब ये आप मुल्क को ठीक करेंगे। तो क्या हम वो कीड़े मकोड़े हैं कि जिधर आप भेड़ बकरियों को धकेलेंगे हम उधर चले जाएंगे? यानी हम इंसान हैं या हम जानवर हैं कि जो आपका फैसला हो बंद कमरों के अंदर हम उसी के ऊपर चल पड़े? और आपको जब नजर भी आ रहा था कि पाकिस्तानी कौम इनको रिजेक्ट कर रही है, हमें तो हमारे साथ मेरा तो फायदा करवा दिया, मुझे तो अल्लाह ने कभी इतनी इज्जत दी नहीं जो इसके बाद मिली है, लेकिन मुल्क को किधर पहुंचा दिया। और मैं क्या ये पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल है कि पहले ये लूटेंगे, अब इनके बच्चे तैयार हो गए लूटने के लिए, क्या अब हम उनको लेके आएंगे? और अगर हम उनके खिलाफ जाएंगे और हम उनको रेजिस्ट करेंगे तो हमें फेंटा लगाया जाएगा, हमारे ऊपर केसेस किए जाएंगे, हमें डराया जाएगा। मुझे अभी भी कह रहे हैं कि जी आप अगर ये आपने गवर्नमेंट छोड़ दी तो आपके ऊपर बड़ा जुल्म होगा, आपकी प्रोटेक्शन चली जाएगी। जब मैं जा रहा था, मैं आज अपनी कौम को बताना चाहता हूं कि जब मैं जा रहा था मार्च के ऊपर, सबको, मेरे इर्द गिर्द भी लोगों को पता है,
میں نے سب کو کہا تھا کہ اس میں واردات ہوگی، میرے خلاف میری جان کو خطرہ ہے. میں نے ٹی وی کے اوپر جا کے اس سے پہلے بتایا تھا کہ یہ دینی انتہا پسند کے نام پہ مجھے قتل کریں گے. ہر روز جب میں مارچ پہ جاتا تھا اور میں بشرا بیگم کو خدا حافظ کہتا تھا، میں تو ان کو سلام کرتا ہوں کہ ان کو پتہ ہوتے ہوئے کہ میری جان خطرے میں تھی، اس کے باوجود وہ مجھے کہتی تھی کہ نہیں جاؤ، یہ جہاد ہے، یہ اللہ کے لیے آپ کام کر رہے ہیں. کوئی اپنی زندگی خطرے میں نہیں ڈالتا پیسے کے لیے یا اقتدار کے لیے، کوئی زندگی خطرے میں نہیں ڈالتا. جہاد کے لیے جب آپ اللہ کے لیے کام کر رہے ہیں تب آپ پتہ ہوتے ہوئے کہ آپ زندگی خطرے میں، اس کے باوجود جاتا تھا میں. اور میں جیسے ٹھیک ہوں گا انشاءاللہ، جیسے میں چلنے کے قابل ہوں گا، میں پھر نکلوں گا باہر، کیونکہ یہ اللہ کا کام ہے. اپنی قوم کو حقیقی طور پہ آزاد کرنا یہ اللہ کا حکم ہے. ہمیں ظلم اور ناانصافی کے ساتھ سامنے کھڑا ہونا یہ اوپر والے کا حکم ہے. اس کو وہ جہاد کہتا ہے. امر بالمعروف پہ چلنا، کہ جب آپ دیکھ رہے ہیں سارے چوروں کا ٹولہ اوپر بیٹھ گیا ہے اور آپ چپ کر کے بیٹھے رہے بھیڑ بکریوں کی طرح، یہ آپ قرآن کا جو اللہ کا حکم ہے اس کے خلاف جا رہے ہیں. تو میرے لیے تو یہ جہاد ہے، تو میں نے تو یہ رکنا نہیں ہے. اور میں اپنی ساری قوم کو آج کہہ رہا ہوں، میں نوجوانوں آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ کبھی نہ سوچے جو یہ 7.5 لاکھ ہمارے لوگ ملک چھوڑ کے گئے ہیں. مجھے افسوس ہے کہ دیکھیں آسان راستہ ہے. میرے لیے کیا آسان زندگی تھی. میں کرکٹ کے بعد کچھ بھی نہ کرتا، تھوڑی سی کرکٹ کے اوپر بات چیت کرتا ہوں. اللہ نے مقام اتنا دیا ہوا ہے، میں کروڑ روپیہ کما سکتا ہوں. مجھے تو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں. لیکن اللہ نے ہمیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. جانور آتے ہیں، بچے پیدا کرتے ہیں، کھا پی کے مر جاتے ہیں. تو انسان بھی اگر اس کو اب سمجھ ہی نہ آئے کہ اللہ نے ہمیں کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، تو اس میں جانوروں میں کیا فرق ہے گا؟ وہ جب قرآن کی آیت ہے کہ جب انسان فرشتے سے بھی اوپر چلا جاتا ہے لیکن گرتا ہے تو جانور سے بھی نیچے چلا جاتا ہے. تو میں اپنی ساری قوم کو کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہمارے سامنے اب 2 راستے ہیں. ہم ان چوروں کے ٹولوں کو مان لیں تو ہم اپنی تباہی کر رہے ہیں. اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں ہے. ایک ہی راستہ ہے کہ ہم جدوجہد کریں. میں وہاں جب گیا پنڈی پہنچا اور میں اس وقت بڑی تکلیف میں تھا. میں یہ آپ کو بتا دوں کیونکہ مجھے ڈاکٹرز نے کہا تھا ابھی نہیں آپ ٹریول کر سکتے. میں گیا اس کے باوجود صرف اپنے لوگوں کو کھڑا کرنے کے لیے کہ دیکھیں یہ پاکستان کے لیے ایک فیصلہ کن وقت ہے، اس کو ضائع نہ ہونے دیں. قوم میں بیداری آ گئی ہے. اور میں وہاں 2 میں چیزیں کر سکتا تھا. ہم وہاں دھرنا بھی دے سکتے تھے، لاکھوں لوگ تھے. ہم وہاں اسلام آباد کے اوپر بھی جا سکتے تھے، اتنے لوگ تھے. ہم اسلام آباد میں خون خرابہ ہونا تھا وہاں. اور کئی دفعہ لوگ چاہتے ہیں کہ خون خرابہ ہو، لاشیں گریں تاکہ وہ جناب ان کی تحریک اور اٹھ جائے. میں یہ نہیں چاہتا. یعنی ساری اسٹرگل آئین اور قانون کے بیچ میں بہت اچھے. اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ بجائے ہم وہاں جائیں اور توڑ پھوڑ ہو اور تباہی ہو، میں نے فیصلہ یہ کیا کہ ہم جو 2 اسمبلیاں قربان کرتے ہیں اپنی 2 اسمبلیوں کو، ہم اور اس لیے کرتے ہیں 66% پاکستان میں الیکشن ہوگا جب ہم ان 2 اسمبلیوں سے نکلیں گے، جو میں بھی بتانے لگا ہوں کب نکلیں گے. 66% پاکستان میں الیکشن ہوگا. عقل تو یہ کہتی ہے کہ آپ جنرل الیکشن کروا دیں. لیکن میں پھر سے کہتا ہوں یہ خوف زدہ ہیں، الیکشن ہارنے سے ڈرے ہوئے ہیں. ان کا کوئی پاکستان کا مقصد نہیں کہ پاکستان اوپر جا رہا ہے یا نیچے جا رہا ہے. ان کا مقصد ایک ہے، کیسے اپنا چوری کا پیسہ بچانا ہے انہوں نے. اور اس لیے یہ الیکشن نہیں کروائیں گے. اور اسی لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم الیکشن کروائیں گے. اور میں نے اپنے سارے وکیلوں سے پوچھ لیا، یہ کوشش بھی کریں گے الیکشن کمیشن کے ذریعے کہ یہ کسی طرح ڈیلے ہو جائے. آئین بالکل اجازت نہیں دیتا 90 دن کے آگے. ہم نے فیصلہ کیا ہے اور میں بڑا شکر گزار ہوں اپنے دونوں چیف منسٹرز کا، جنہوں نے بالکل میرے ساتھ چلے ہیں، میرا ساتھ دیا. کہ ہم اگلے جمعے کو، آج ہے ہفتہ، اگلے جمعے کو ہم دونوں
پختونخوا کی اسمبلی ڈیزالو کر دیں گے اور پنجاب کی اسمبلی ہماری جو 123 سیٹیں ہیں اس نیشنل اسمبلی میں، ہم وہاں جا کے نیشنل اسمبلی میں جا کے اسپیکر کے سامنے ہم کھڑے ہو کے کہیں گے کہ ہمارے ریزگنیشن ایکسیپٹ کرو. انہوں نے بجائے ہمارے باقی ریزگنیشن ایکسیپٹ کرنے کے، انہوں نے 8 سیٹیں چنی. یہ جو بڑا کرپٹ یعنی مورلی کرپٹ الیکشن کمیشن ہے، اس نے نواز شریف کے ساتھ بیٹھ کے 8 سیٹیں چنی جو ہماری سب سے کمزور سیٹیں تھیں، جن میں بڑی کم مارجن سے ہم جیتے تھے. اور جدھر پی ڈی ایم کا ووٹ دگنا تھا ہمارے سے اس الیکشن کے اندر، اب یہ عوام دیکھیں کدھر آج ایک باشعور عوام ہے، بیداری آئی ہوئی ہے ہماری قوم میں. پتہ ہوتے ہوئے کہ میں نے اسمبلی میں نہیں، میں 8 سیٹوں پہ لڑا، پتہ ہوتے ہوئے کہ میں نے اسمبلی میں نہیں جانا، اس کے باوجود میری قوم نے مجھے سارے 8 سیٹوں پہ جتایا، 7 سیٹوں پہ جتایا. اور جو کراچی کے اندر سیٹ کی ذرا دیکھ لے، وہ الیکشن کمیشن کو وہ دھاندلی نہیں نظر آئے گی جس طرح انہوں نے پوری اسٹیٹ مشینری استعمال کی اور ووٹ باہر پھینک دیا جو ہر بار استعمال کرتا ہے. تو ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. میں اپنی قوم کو آخر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، مایوسی کو نہ آپ مایوس ہو کے گھر بیٹھ جائیں یا آپ باہر ٹکٹ لے کے کسی اور ملک میں چلے جائیں اور کوئی نوکری مل جائے. یہ میری نظر میں یہ ایک انسان اپنی جو ڈیوٹی ہے معاشرے کو، اس سے بھاگتا ہے. اصل آپ سب کی ڈیوٹی یہ ہے کہ ہم آپ کھڑے ہوں اور ہم ان چوروں کا اور اس کرپٹ نظام کا مقابلہ کریں، اور ہم کریں الیکشن کے ذریعے انشاءاللہ، اور الیکشن کے ذریعے ان کو سبق سکھائیں انشاءاللہ، آئین اور قانون کے بیچ میں رہتے ہوئے. میں نہیں چاہتا کہ یہ سری لنکا جیسا سچویشن ہو کہ لوگ سڑکوں کے اوپر آ جائیں اور توڑ پھوڑ ہو. میں چاہتا ہوں کہ ہم الیکشن کے ذریعے ان کو شکست دیں، اور ان کو ایسی شکست دیں کہ یہ ہمیشہ کے لیے ان چوروں کا نام و نشان یہاں سے چلا جائے. انشاءاللہ آپ سب اس کی ذمہ داری لے کے نکلیں. اور میں آپ کو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مایوسی جو ہے، میں 3.5 سال گورنمنٹ میں رہا، اس کے باوجود کہ بینکرپٹ گورنمنٹ میں نہیں، اس کے باوجود کہ ہمارے پاس تجربہ ہی نہیں تھا بالکل. ہم پہلی دفعہ گورنمنٹ میں آئے تھے، ایک کے بعد دوسرا کرائسس تھا. صدی میں ایک دفعہ کرونا جیسا کرائسس آتا ہے، وہ اوپر سے آ گیا، 2 سال وہ رہا. اس کے باوجود پاکستان میں کسی گورنمنٹ نے، جس طرح میں نے کہا کہ جو ملٹری ڈکٹیٹرز کو تو امریکن ڈالرز ملے، ہمیں تو کوئی ڈالرز نہیں ملے. سب سے بہترین ہماری اکنامک پرفارمنس تھی. اس سب کے باوجود اب ہم سمجھ گئے، مجھے تیسرے اور چوتھے سال میں پوری سمجھ آ گئی کہ یہ گورنمنٹ چلتی کیسے ہے. میں آخر میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں، مایوس نہ ہو. ملک یہ تب اب اٹھے گا جب بڑے اور مشکل فیصلے ہوں گے. یہ مشکل فیصلے ان کے نہیں کہ قیمتیں بڑھاتے جاؤ اور کہو یہ مشکل فیصلہ ہے. مشکل فیصلے کا مطلب ملک کے اداروں کو ری اسٹرکچر کرے، اس ملک کے اندر انصاف قائم کرے، رول آف لا قائم کرے. اگر اللہ بھاری اکثریت دیتا ہے تو تب آپ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں. اس ملک میں اصلاحات کر سکتے ہیں، ادارے ٹھیک کر سکتے ہیں. جو گورنمنٹ کیسے چلتی ہے، اتنی بڑی ہم نے گورنمنٹ بنا دی ہے اور وہ ہمیں آگے نکلنے نہیں دیتی. ہر جگہ رکاوٹیں بنی ہوئی ہے، اور ہم نے کافی چینج بھی کیا. ایکسپورٹس بڑھانی ہے، ہم نے ریکارڈ ایکسپورٹس بڑھائی. کیسے ہم نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے اس کا ہم نے پلان بنایا ہوا ہے. اسمال اور میڈیم انڈسٹری کو کیسے کھڑا کرنا ہے جو اصل روزگار دیتی ہے اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے. اپنی ایگریکلچر جو زراعت ہے، ہم نے چائنا سے بات کر چکے تھے کہ نئی ٹیکنالوجی ہم لے کے آئے. بدقسمتی سے کرونا کی وجہ سے 2 سال چائنا بند ہو گیا. وہ جو نئی ٹیکنالوجی سے ہم نے صرف اپنی، اگر ہم وہ چھوڑے کہ جو چائنا کے اندر وہ پیداوار لیتے ہیں 1 ایکڑ سے، ہم اگر اپنی دگنی کر رہے ہیں تو اب یہ سمجھیں کہ پاکستان کے اندر ایک انقلاب آ جائے. تو میں آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کہ ٹورزم میں ہم اتنا پیسہ بنا سکتے ہیں، اور وہ بھی بدقسمتی سے کرونا کی وجہ سے ٹورزم ساری دنیا میں بند ہو. ہم اس ملک کو اٹھا سکتے ہیں.
لیکن وہ گورنمنٹ اٹھائے گی جس کے پاس ایک مینڈیٹ ہو, جس کے پاس عوام کی طاقت ہو. اور اس اللہ کے بعد اس ملک کے جو وارث ہیں وہ عوام ہیں, اور کوئی نہیں. عوام اس ملک کی وارث ہے, اور میں ان میں آپ میں سے ہوں. ہم نے اس عوام نے قوم بن کے ہم اس مشکل وقت سے نکلنا ہے, اور لیکن وہ نکلیں گے تب جب اس ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن ہو, اور اس کے لیے ہماری اب جدوجہد جاری رہے گی. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ پھر سے آپ میری کال پہ آئے پاکستان میں. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے 23 دسمبر کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی کرنے کا اعلان کر دیا ہے. کہا کہ آئین کہتا ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہو. جب 66% ملک میں الیکشن ہو تو عقل کہتی ہے کہ عام انتخابات کر دیے جائیں. انہوں نے کہا کہ اس فیصلے میں ساتھ دینے پر